साल के दौरान में छठा इतवार। बेशक दुनिया में बेशुमार लोग हैं जो खुदावंद के मोजज़ात को अपनी आँखों से देखने के ख्वाहिशमंद हैं, खुदावंद का तजुर्बा करना चाहते हैं, और वो भी बग़ैर ईमान के। बहुत से लोग खुदावंद से नाराज़ भी रहते हैं कि खुदाया मेरा फ़लाँ फ़लाँ काम कर दे, अगर नहीं तो मैं खुदा पे ईमान नहीं रखता। लेकिन आज खुदावंद का पाक कलाम हमें ये फसल बख्शता है कि हम इस बात को जानें कि ईमान सुनने से पैदा होता है और सुनना खुदा के पाक कलाम से। अगर ईमान है तो खुदा हमारी बात सुनता है, हमसे हम कलाम होता है, क्योंकि खुदा हमसे बेशुमार मोहब्बत करता है और वो इंसान की हलाकत नहीं बल्कि इंसान को ज़िंदगी देता है। बस आज का कलाम इलाही हमें दुआ, इल्तिजा, बंदगी, खुदावंद को पुकारने, फरियाद करने और उससे बातचीत करने के बारे में सिखाता है। और आज की इंजील मुक़द्दस इस बात पे ज़ोर देती है कि हम अपनी दुआएं, इल्तिजाएं खुदावंद की हुज़ूरी में रखें और एक कोड़ी जो है बड़ी दिलसोजी से, बड़ी आजिज़ी और इनकसारी से खुदावंद यीशु मसीह के सामने घुटने टेकते हुए दुआ करता है, इल्तिजा करता है कि यीशु ही उसका शाफ़ी है और वही उसकी बीमारी से उसे शिफा बख्श सकता है। और वो उससे कहता है कि अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है, कि अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। मसीह खुदावंद में मेरे अज़ीज़ों, आज की पहली तलावत जो कि अहबार की किताब में से ली गई है, इसमें बयां किया गया है कि कोड़ बरस जसाम किस कदर जान लेवा बीमारी थी, और अगर खुदा ना खास्ता किसी शख्स को लग जाती तो उसकी ज़िंदगी इस मर्ज़ के साथ ही ख़त्म होती। और इसका मायना जो है एक काहिन करता था, और जब इस बात की तस्दीक हो जाती कि उस शख्स को कोड़ का मर्ज़ है तो उसे बियाबान में भेज दिया जाता ताकि अपनी बाकी मांदा ज़िंदगी वहाँ पर ही गुजारे। और अगर कोई शख्स वहाँ से गुज़रता तो उस पर यह फ़र्ज़ था कि वो कहता नापाक नापाक नापाक, ताकि किसी और शख्स को वो बीमारी ना लग जाए। और कोड़ियों का इलाका होता था जो कि आबादी से दूर होता था और जहाँ पे वो ज़िंदगी गुजारते थे। बस मसीह खुदावंद के पास जब वो कोड़ी आता है तो उससे इल्तिजा करता है, उससे मिन्नत करता है, उससे फरियाद करता है, उसके सामने गिरियासारी करता है, क्या खुदावंद अगर तू चाहे तो मुझे पाक साफ कर सकता है। वो खुदावंद यीशु मसीह से खजाना नहीं मांगता, दुनियावी चीज़ नहीं मांगता, ज़रखेज़ी नहीं मांगता, बल्कि ये इल्तिजा करता है कि उसकी गलासत, उसकी गंदगी, उसके गुनाह, बुराई और पालीदगी से उसे धो डाले। आज जब हम उसकी पाकीज़गी के बारे में सुनते हैं कि मसीह खुदावंद ने उसको पाक साफ कर दिया, तो इसके साथ साथ मसीह खुदावंद एक बहुत बड़े भेद को बयां करता है जो कि दिलों की पाकीज़गी है। बस खुदावंद यीशु मसीह के अल्फाज़ मुबारका हैं मत्ती इसका 5 बाब उसकी 8वीं आयत मुबारका में कि मुबारक हैं वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदा को देखेंगे। कैसा बड़ा मोजज़ा है, कैसा बड़ा करिश्मा होगा कि खुदा को देखना, खुदा के रूबरू होना, खुदावंद से हम कलाम होना, खुदावंद से बातचीत करना। कि मुबारक है वो जो पाक दिल हैं, क्योंकि वो खुदावंद को देखेंगे। वो इलाही ज़ात, वो कादर मुतलिक जिसको मूसा नबी भी ना देख सका, उसकी एक तजल्ली भी ना देख सका, और वो घुटनों के बल गिरा और खुदावंद ने उससे कहा कि ऐ मूसा अपनी जूती उतार, क्योंकि जहाँ तू खड़ा है ये जगह पाक है। बस वो खुदावंद की तजल्ली को एक झलक भी ना देख सका, क्योंकि वो इस कदर पाक और पवित्र है। और यस्सु कहता है
خداوند کہتا ہے کہ مبارک ہے وہ جو پاک دل ہے کیونکہ وہ خداوند کو دیکھیں گے۔ یا پاکیزگی جو ہے یہ دلوں کی ہے، کپڑوں کی نہیں ہے۔ اور یوئیل نبی کہتا ہے کہ اپنے کپڑوں کو نہیں بلکہ اپنے دلوں کو چاک کر کے خداوند اپنے خدا کی طرف رجوع لاؤ۔ پس یہ کوڑ جو تھا یہ قابل علاج بیماری نہیں تھی، اور بہت سارے لوگ اس میں مبتلا ہو جاتے تھے۔ ہم اپنے ملک پاکستان میں دیکھیں کہ آج سے 60 سال پہلے ایک ایسا مسیحا اس ملک پاکستان میں آیا جس نے پاکستان میں کوڑ جیسے مرض پہ بہت حد تک قابو پا لیا، بلکہ اس کو ختم ہی کر دیا، اور اس کا نام مسیحا کا ہے ڈاکٹر روت فاؤ، جس نے بغیر کسی رنگ و نسل کے، بغیر کسی مذہبی امتیاز کے، بغیر کسی ذات پات کے اس نے خدمت کی، انسانیت کے لیے خدمت کی، اور 50 سال سے زیادہ اپنا نبوی کردار ادا کیا۔ آج بھی ان کی سسٹرز جو ہیں یہ خدمات جو ہیں سر انجام دے رہی ہیں۔ آج جب ہم ڈاکٹر روت فاؤ کی زندگی کو دیکھتے ہیں کہ جس نے جذام کے مریضوں کے لیے اپنی زندگی صرف کر دی اور خدمت کا کام جاری و ساری رکھا، اس کے ساتھ ہی ایک بہت بڑی شخصیت جو مقدس فرانسس آف اسیسی کی ہے، وہ کہتا ہے "When I was in sins, it seemed extremely bitter to me to look at lepers, and the Lord himself led me among them, and I practiced mercy with them." جب میں گناہ میں تھا تو میرے لیے بہت ہی مشکل تھا کہ کسی کوڑی کو دیکھ بھی سکوں، اور خداوند نے مجھے خود ہی ان کے درمیان بھیجا کہ میں رحم کا تجربہ ان کے ساتھ کر سکوں۔ اور مقدس فرانسس آف اسیسی کی زندگی اس وقت بدل گئی جب اس نے ایک کوڑی کو گلے لگایا، اس میں یسوع کا چہرہ دیکھا، کیونکہ خدا نے انسان کو اپنی شکل و صورت پہ پیدا کیا ہے، اور اس طرح وہ جو اچھوت کی بیماری سمجھی جاتی تھی، مقدس فرانسس ایسا شخص ہے جس نے انسان ہوتے ہوئے اس کوڑی کو گلے لگایا، یسوع کے نام کی گواہی دی کہ یہ بیماری جو ہے یہ قابل علاج ہے۔ آج بھی بہت دفعہ اس بیماری سے نفرت کی جاتی ہے، بے شک ہوتی بھی ہے، لیکن خداوند یسوع مسیح جو کرشمات کرنے والا ہے، زندگی دینے والا ہے، وہ شافی ہے، وہ زندگی دیتا ہے۔ بس ہم جو ہیں آج خداوند سے برکت حاصل کریں کہ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں ہر طرح کے کوڑ سے، ہر طرح کے حسد سے ہمیں پاک کرے، ہر طرح کی برائی سے ہمیں پاک کرے۔ آج بھی بہت سارے ایسے معاشرے ہیں، آج بھی بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہ کوڑ کی بیماری میں مبتلا ہیں، اور یہ کوڑ جو ہے یہ بہت حد تک دوسرے شکلوں میں اب پیدا ہو چکا ہے۔ اور یہ کوڑ جو ہے صرف برس کی بیماری کی صورت میں ہی موجود نہیں ہے، بلکہ آج بھی بہت سے لوگ لالچ جیسے کوڑ میں، دھوکہ دہی جیسے کوڑ میں، فحاشت جیسے کوڑ میں، ہرس اور ہوس جیسے کوڑ میں، مذہب کے نام پہ قتل و غارت کرنے والے کوڑ میں مبتلا ہو چکے ہیں۔ ہمیں اس کوڑ کو ختم کرنا ہے، اس سے پاک ہونا ہے، تاکہ ہمارا معاشرہ بد اخلاقی کی طرف نہیں بلکہ اخلاق کی طرف گامزن ہو، غیر مذہبی رویہ کی طرف نہیں بلکہ اچھا مذہبی رویہ اختیار کریں، اچھے آئین کے تحت زندگی گزاریں اور پاک دل ہو جائیں، کیونکہ مسیح خداوند ہمیں پاک دل دیکھنا چاہتا ہے اور وہ ہمیں ہمیشہ کی زندگی دینا چاہتا ہے۔ تو آئیں خدا کے پاک کلام سے برکت اور فضل حاصل کریں۔ آمین۔